स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं एक्सपर्ट ट्रेनर्स एकेडमी, बिकम ए सेफ्टी ऑफिसर, ज्वाइन डिप्लोमा कोर्सेज, शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। अस्सलाम वालेकुम आदाब, मैं हूं अब्दुल खातिर। आइए 5 अगस्त की देखते हैं स्पीड न्यूज। मिडिल ईस्ट में कशीदगी, वर्ल्ड वॉर 3 होने का बढ़ा खतरा। इसी दरमियान दुनिया भर में स्टॉक और क्रिप्टो मार्केट्स में तारीख गिरावट, वर्ल्ड वाइड इकोनॉमी पर पड़ा भारी असर। फिर जल उठा बांग्लादेश, ताज़ा झड़पों में 100 अफराद हलाक। मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज, कर्फ्यू नाफिज, इंटरनेट मुअत्तल। अवाम का एहतजाज ले आया रंग, पीएम शेख हसीना मुस्तफी अपने मुल्क से हुई फरार। रात गए हिजबुल्ला का इसराइल पर बमबार ड्रोन से बड़ा हमला, इसराइली फौजी अड्डे पर जा लगा ड्रोन, जिससे भड़क उठी आग। फिजाई हमले से इसराइल में बजने लगे सायरन। इसराइली तैयारों ने मगरबी गजा में हसन सलामा स्कूल को बनाया निशाना, स्कूल में बेघर शहरी लिए हुए थे पनाह, मजीद कई फलस्तीनी शहीद, महलुकीन में बच्चों की अक्सरियत। इस्माइल हानिया की शहादत, अलकसाम ब्रिगेड्स ने इसराइल को भेजा पैगाम, हमारे हाथ लंबे, हम एक ऐसी जगह निशाना बनाएंगे जो आपके वहम व गुमान में नहीं होगा। हमारा जवाब होगा बहुत सख्त, सालिसी का अब कोई इम्कान नहीं, ईरानी वजारत खारजा का इसराइल को पैगाम, कहा इसराइल को अपने इकदाम की चुकानी पड़ेगी भारी कीमत। अपने फौजी तादाद को बढ़ाने इसराइल यहूदी फिरके हदरेम को ज़बरदस्ती कर रहा फौज में भर्ती, जबरी फौज में भर्ती के खिलाफ हदरेम फौज फिरके का नेतन्याहू के खिलाफ एहतजाज। हिजबुल्लाह, ईरान और हमास के इसराइल पर मुमकिन हमले, इलाकाई मुसल्ला तसादुम से सिक्योरिटी को खतरा लहक, कनाडा ने अपने शहरियों को किया खबरदार, ना करे इसराइल का सफर। जेल में बंद साबिक पाकिस्तानी पीएम इमरान खान ने फसादात के लिए मुआफ़ी मांगने से कर दिया इनकार, कहा तशद्दुद और गिरफ्तारी के लिए फौज को मुझसे मांगनी चाहिए मुआफ़ी। वक्फ बोर्ड इख्तियारात में कमी या महदूद को नहीं किया जाएगा बर्दाश्त, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का बयान, कहा वक्फ एक्ट में तब्दीली कबूल नहीं, अपोजिशन से की तआवुन की अपील। वक्फ बोर्ड के इख्तियारात को कम करने का मोदी सरकार का मंसूबा, वक्फ बोर्ड कानून तब्दीली पर शशि थरूर ने कहा ये सब समाजी माहौल को ख़राब करने की कोशिश। वक्फ बोर्ड जायदादों से मुतालिक मोदी सरकार का बिल, नौ मुंतखब एमपी चंद्रशेखर आज़ाद का शदीद एतराज़, कहा मकसद मुसलमानों को करना है कमज़ोर। गुज़श्ता दिनों दिल्ली कोचिंग सेंटर में 3 यूपीएससी उम्मीदवारों की मौत का मामला, सुप्रीम कोर्ट सख्त नाराज, कहा ये मौत के चेंबर, मरकज़ और दिल्ली हुकूमत को जारी किया नोटिस। जम्मू कश्मीर में दिफा 370 हटाए जाने के 5 साल, कांग्रेस सदर ने किया ट्वीट, कहा भाजपा की पॉलिसी ना तो कश्मीरियत का एहतराम करती है और ना ही जमहूरियत को रखती है बरकरार। अयोध्या के ज़िले अस्पताल की दिल दहला देने वाली तस्वीर, अखिलेश यादव ने बीजेपी हुकूमत में निज़ाम सेहत पर उठाए सवाल, कहा यही बीजेपी की सबसे बड़ी शिकस्त था। अमित शाह ने पीएम मोदी को लेकर की बड़ी पेशंगोई, दावा किया 2029 में भी आएगी एनडीए सरकार, अपोजिशन से कहा जो करना है कर लो, फिर एक बार मोदी सरकार। भारतीय मुसलमानों की आबादी से परेशान हेमंत बिस्वा शर्मा का एक और मुतनाज़ा फैसला, अब कहा लैंड जिहाद और लव जिहाद के खिलाफ बनेगा कानून, एक मखसूस बरादरी को ज़मीन फरोख्त पर करने पर पाबंदी का मंसूबा। आंध्र प्रदेश बन चुका सियासी इंतकाम व तशद्दुद का मरकज, साबिक सीएम वाईएस जगन मोहन रेड्डी का दावा, बरसर इख्तदार पार्टी के कायदीन पर तशद्दुद की हौसला अफजाई करने का लगाया इल्ज़ाम। IIT लखनऊ में दाखिले पाने वाले मुआशी तौर पर कमज़ोर नौजवानों को तालीम हासिल करने 4 लाख रुपए की मदद, आंध्र प्रदेश के IT मिनिस्टर नारा लोकेश का बड़ा इख्तार। तेलंगाना में तवील अरसे से ज़ेर इल्तवा काबिना में तौसी, CM रेवंत रेड्डी के बैरूनी दौरे से वापसी के बाद मुमकिन, 15 अगस्त के बाद कांग्रेस हाईकमान से मुशावरत का फैसला।
رائے شہر کی ترقی پر کانگریس کی خصوصی توجہ، موسیٰ ندی کو خوبصورت بنانے کے ساتھ ساتھ لندن کی طرح میر عالم ٹینک پر آئی ٹی ٹاور سرگرمیوں میں اضافہ۔ تلنگانہ کے کوتھگوڈم میں تھرمل پاور اسٹیشن کے 8 کولنگ ٹاور صرف چند سیکنڈز میں منہدم۔ ٹاور پرانے ہوئے، اپنی فعالیت ختم ہونے کے بعد کر دیے گئے تھے بند۔ جہانگیر پیران درگاہ کی زیارت کے لیے جانے والے ماں اور بیٹا خوفناک سڑک حادثے میں جاں بحق، فلک نما کے ساکین کے طور پر ہوئی مہلکین کی شناخت۔ تلنگانہ میں ڈرگز کی منتقلی کو لے کر پولیس چوکس، شمشاباد آؤٹر رنگ روڈ بنڈا گنڈا کے قریب تقریباً 3 کروڑ روپے مالیت کا 800 کلو گانجا ضبط۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمتوں میں کمی، 24 کیرٹ سونا 70,800 روپے جبکہ پیور چاندی 810 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی اہم 25 خبریں۔ بی بی این چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ السلام علیکم، گریجویٹس اینڈ انڈر گریجویٹس جس کس نے بھی اپنا کریئر چوز کرنا ہے، وزٹ کریں ایکسپرٹ ٹرینرز اکیڈمی۔ وی آفر انٹرنیشنل ورلڈ وائڈ گلوبلی ایکسیپٹڈ سیفٹی سرٹیفیکیشنز جیسے آیوش، اوشا، نبوش، فائر سیفٹی ڈپلوما، آئی ایس او لیڈ آڈیٹر کورسز، کورسز فرام امیرکن انسٹیٹیوٹ آف سیفٹی پروفیشنلز اینڈ مچ مور۔ گلف کنٹریز جیسے سعودی، خطر، دبئی، عمان میں سیفٹی فیلڈ کی جابس ہیوج نمبرز میں کافی اچھی سیلریز میں اویلیبل ہے۔ کوئی بھی فیلڈ کے گریجویٹس یا انڈر گریجویٹس ہیلتھ اینڈ سیفٹی فیلڈ میں کورس کمپلیٹ کر کے سیفٹی آفیسر، سپروائزر، انجینئر یا مینیجرس کی جاب ایزیلی اچیو کر سکتے ہیں۔ کورس رجسٹریشن کے لیے وزٹ کریں ایکسپرٹ ٹرینرز اکیڈمی یا نیچے دیے گئے نمبر پہ کال کریں۔ ہماری لائیو ٹریننگز اینڈ فزیکل کلاسز دونوں ہوتی ہیں۔ اگر آپ کو اس کورس کے ریلیٹڈ یا سیفٹی فیلڈ کے ریلیٹڈ کچھ بھی انفارمیشن چاہیے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بیسٹ ریگارڈز، ایکسپرٹ ٹرینرز اکیڈمی۔ شفا کلینک، دورے حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیں۔ شوگر اور بی پی کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر سکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات۔ گارنٹی ٹریٹمنٹ، شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔